पेशावर के इलाके हसन खेल में फोर्सेस के साथ फायरिंग के शदीद तबादले में दहशतगर्द कमांडर अब्दुल रहीम समेत 3 दहशतगर्द हलाक जबकि 4 जवान शहीद हो गए। ISPR के मुताबिक पेशावर के इलाके हसन खेल में इंतहाई मतलूब दहशतगर्द की मौजूदगी की इत्तला पर मुश्तरका इंटेलिजेंस ऑपरेशन किया गया। हुकूमत ने दहशतगर्द कमांडर अब्दुल रहीम के सर की कीमत 60 लाख रुपए मुकर्रर कर रखी थी। शहीद होने वालों में सवाबी का 24 साल सिपाही मोहम्मद अदरीस, कोहाट का 34 साल सिपाही बादाम कुल, CTD के सब इंस्पेक्टर ताजमीर शाह, ASI मोहम्मद अकरम भी शामिल है। दहशतगर्द कमांडर अब्दुल रहीम कैप्टन हुसैन जहांगीर और हवलदार शफीउल्लाह पर 26 मई को हमले में मुलविस था। मारे गए दहशतगर्दों से असलहा और गोला बारूद बरामद कर लिया गया। एक बार आपको फिर से बताते चलें कि पेशावर के इलाके हसन खेल में फोर्सेस के साथ फायरिंग के शदीद तबादले में दहशतगर्द कमांडर अब्दुल रहीम समेत 3 दहशतगर्द हलाक जबकि 4 जवान शहीद हो गए। ISPR के मुताबिक पेशावर के इलाके हसन खेल में इंतहाई मतलूब दहशतगर्द की मौजूदगी की इत्तला पर मुश्तरका इंटेलिजेंस ऑपरेशन किया गया। हुकूमत ने दहशतगर्द कमांडर अब्दुल रहीम के सर की कीमत 7 लाख रुपए मुकर्रर की थी। शहीद होने वालों में सवाबी का 24 साल सिपाही मोहम्मद अदरीस, कोहाट का 34 साल सिपाही बादाम गुल, CTD के सब इंस्पेक्टर ताजमीर शाह, ASI मोहम्मद अकरम भी शामिल है। दहशतगर्द कमांडर अब्दुल रहीम कैप्टन हुसैन जहांगीर और हवलदार शफीउल्लाह पर 26 मई को हमले में मुलविस था। बुलेटिन में खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाएं और आपको बताएं कि तहकीकाती इदारों ने बिजली बिलों में इजाफे की तहकीकात मुकम्मल कर ली हैं। ज़राए के मुताबिक विफाकी तहकीकाती इदारों समेत दीगर इदारों ने भी अपनी रिपोर्ट मुकम्मल करके वज़ीर आज़म को इरसाल कर दी है। लेस्को ज़राए का बताना है कि प्रोरीटा सिस्टम के तहत बिलों में 200 से ऊपर यूनिट्स डालने की रिपोर्ट वज़ीर आज़म ऑफिस भिजवा दी गई है। लेस्को ज़राए के मुताबिक तहकीकाती इदारों की रिपोर्ट में वज़ारत तवानाई के हुकाम को ओवर बिलिंग का जिम्मेदार करार दिया गया है और इसमें वज़ारत तवानाई के हुकाम के खिलाफ कार्रवाई की सिफारिश भी की गई है। रिपोर्ट के मुताबिक वज़ारत तवानाई ने नोटिफिकेशन के जरिए डिस्कोस में प्रोरीटा सिस्टम लागू करवाया। और नाज़रीन, खबर यह है कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने बिजली के बिलों पर फौरी रिलीफ फराहम करने की हिदायत कर दी है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास हुआ, जिसमें उन्होंने बिजली के बिलों पर फौरी तौर पर रिलीफ फराहम करने की हिदायत करते हुए वजारतों को सोलर ट्यूबवेल्स पर तेजी से काम करने का भी हुक्म जारी कर दिया। वफाकी काबीना के इजलास में अद्वियात के TV, रेडियो और प्रिंट मीडिया पर इश्तिहार चलाने की मंजूरी भी दी गई, जबकि वजारतों में राइट साइजिंग और डाउन साइजिंग से मुतालिक अमूर पर भी गौर किया गया। और अभी आपको बताएं कि मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ से डिप्टी वजीर आजम इसहाक डार ने मुलाकात की है। ज़राए के मुताबिक दोनों रहनुमाओं के दरमियान मुलाकात में मुल्की सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। मुलाकात में हुकूमती फलाही इकदाम पर भी बातचीत की गई है। मुलाकात के दौरान कायद नून लीग नवाज शरीफ ने कहा कि मुतवसत तबके को बिजली के बिलों में रिलीफ फराहम किया जाए। उन्होंने इसहाक डार को हिदायत की कि महंगाई पर काबू पाकर अवाम को रिलीफ दिया जाए। मुलाकात में इसहाक डार ने अपनी हालिया गैर मुल्की दौरों में होने वाली पेशरफ से भी आगाह किया है। कायद नून लीग ने दोस्त ममालिक के साथ ताल्लुकात में हालिया पेशरफ्त पर इत्मीनान का इजहार किया है। तो दूसरी तरफ साबिक वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर राजा फारूक हैदर ने अवाम को 3 रुपए फी यूनिट के हिसाब से बिजली देने की शदीद मुखालफत करते हुए हुकूमत को मुस्तकबिल के संगीन नताइज से आगाह कर दिया। कहा कि पहले आज़ाद कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान और मकबूजा कश्मीर 3 हिस्से थे, अब जम्मू और कश्मीर अलहदा टेरिटरी बन गए हैं। हम इस वक्त गैर यकीनी सूरत हाल में हैं और हमारे मुस्तकबिल का फैसला होना अभी बाकी है। राजा फारूक हैदर ने कहा कि अगर इसी तरह 3 रुपए यूनिट के हिसाब से बिजली फरोख्त की तो 2 साल के बाद आज़ाद कश्मीर के पास तनख्वाह के लिए भी पैसे नहीं होंगे। इदारों का काम मालूमात फराहम करना है, फैसले करना हुकूमत का काम है। अब मालूमात फराहम करने वाले इंतजामी फैसले करना शुरू हो गए हैं। मुजफ्फराबाद के लोगों को सलाम पेश करता हूँ, जिन्होंने 3 लोग शहीद होने के बावजूद लाशें उठाकर एहतजाज नहीं किया। हम इस खत्ते को बैनुल अक़वामी साजिशों का हिस्सा नहीं बनने देंगे। उन्होंने दावा किया कि आज़ाद कश्मीर की हुकूमत अमली तौर पर बुरी तरह से नाकाम हो चुकी।
कड़वे फैसले करने पड़ेंगे। आईएमएफ का हदफ बातों से पूरा नहीं होगा। वजारतों को अपनी कारकर्दगी में बेहतरी लाना होगी। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने काबीना इजलास में गुफ्तगू करते हुए कहा कि मुहर्रम उल हराम की मुनासबत से सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम होने चाहिए। मुहर्रम उल हराम में सूबों को जो मदद दरकार होगी फराहम की जाएगी। मुआशी आदाब की बेहतरी के लिए खुद एहतसाबी की जरूरत है। मुल्क भर में इदारों और सूबों को आपस में राब्ते में रहना चाहिए। वजीर आजम ने काबीना को बताया कि मेरा तजाकिस्तान और कजाकिस्तान का दौरा बहुत कामयाब रहा। रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन से मुलाकात बहुत मुफीद रही और तिजारत समेत दीगर शोबों पर बात हुई। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने 5 अहम वजारतें और महकमे खत्म करने का फैसला किया है। ज़राए के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से कायम किए गए इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म सेल ने राइट साइजिंग पर काम शुरू कर दिया। 5 वफाकी वजारतों से एक हफ्ते में सिफारिशात मांग ली हैं। जिन वजारतों से सिफारिशात मांगी गई हैं उनमें इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, कश्मीर अफेयर्स, वजारत सफीरान, वजारत सनत और पैदावार और वजारत हेल्थ सर्विसेज शामिल हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने सूबे को दी जाने वाली वजारतों का किरदार बताने की हिदायत करते हुए वज़ीर खजाना और रुकनी कौमी असम्बली बिलाल अजहर कियानी पर मुश्तमिल कमेटी बना दी है। तो दूसरी जानिब वफाकी काबीना ने PWD को खत्म करने की बाज़ाब्ता मंजूरी दे दी। PWD से मुतालिक पूरे प्लान की मंजूरी दी गई है। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को मखसूस नशिस्तें मिलेंगी या नहीं, महफूज फैसला कल सुनाए जाने का इम्कान है। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की मखसूस नशिस्तों से मुतालिक केस बारे चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा की जेर सदारत मुशावरती इजलास खत्म हो गया। मखसूस नशिस्तों से मुतालिक इजलास तकरीबन 1.5 घंटा जारी रहा। इजलास में 13 रुकनी फुल कोर्ट में शामिल तमाम जजेस शरीक हुए। जजेस के इजलास में मखसूस नशिस्तों से मुतालिक केस के फैसले से मुतालिक गौर किया गया। आगे बढ़े और आपको बताएं कि वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि फोन टैपिंग का मामला कानूनी मराहिल से गुजर रहा है। नेशनल सिक्योरिटी के मामला पर यह जरूर होता है। दहशतगर्दी के खिलाफ जो जंग हम लड़ रहे हैं इसमें यह जरूरी है। मौजूदा हालात में फोन टैपिंग की बिल्कुल हिमायत करूंगा। मजीद कहा कि उमर अयूब और दीगर लोग बानी PTI के फोन टैपिंग पर मफरूदात भी सुन लें। बानी PTI ने कहा था मेरे भी फोन टैप होते हैं और जरूर होने चाहिए। उस वक्त इस्टेब्लिशमेंट के साथ इनके मामलात अच्छे चल रहे थे। इनकी हर जायज नाजायज चीज और बात अच्छी लगती थी। आज इनके फॉलोअर्स को वही बात नफरत अंगेज लग रही है। विद होल्डिंग टैक्स के नफाज के मामले पर हुकूमत और फ्लोर मिल्स और होल सेलर्स पर ताहाल डेडलॉक बरकरार है। पाकिस्तान भर में आज से फ्लोर मिल्स गैर मुय्यना मुद्दत के लिए बंद कर दी गई हैं। विद होल्डिंग टैक्स आयद होने की सूरत में फ्लोर मिल्स और होल सेलर्स ने हड़ताल का ऐलान कर दिया। ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान भर की 1500 से जायद फ्लोर मिल्स में गंदम की वॉशिंग बंद कर दी गई है। कल आटे की पैकिंग और तरसील भी मुकम्मल तौर पर बंद कर दी जाएगी। लाहौर समेत सूबा भर में आइंदा 2 रोज में आटे की सप्लाई बंद होने से मुश्किलात बढ़ने का खदशा है। चेयरमैन पाकिस्तान फ्लोर मिल्स एसोसिएशन आसिम रजा का कहना है कि आटा खाने की आइटम है, इस पर विद होल्डिंग टैक्स का नफाज किसी सूरत कबूल नहीं। किसी सूरत FBI के विद होल्डिंग टैक्स एजेंट नहीं बनेंगे। जबकि दूसरी जानिब पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन पंजाब के जेर एहतमाम गुजरात में डॉक्टर्स कन्वेंशन का इनकाद किया गया। कन्वेंशन में पंजाब के मरकजी क़यादत समेत 30 से जायद अजला के सदूर ने अपने वक्त के हमरा शिरकत की। कन्वेंशन के शुरा ने मौजूदा हालात को देखते हुए डॉक्टर्स की तमाम ज़ेरी तंजीमों को एक साथ मिलकर चलने का इरादा किया है। कन्वेंशन में पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन और YDA ने डॉक्टर्स को दरपेश मसाइल को हल करने पर इत्तफाक किया। कन्वेंशन में मुकर्रीन का पंजाब हेल्थ केयर कमीशन की जालिमाना और डॉक्टर्स कश पॉलिसियों को आड़े हाथों लेते हुए कहना था कि 24 जुलाई को पंजाब हेल्थ केयर कमीशन लाहौर के बाहर मुश्तरका इजलासी धरना दिया जाएगा, जिसमें पंजाब भर के डॉक्टर्स शिरकत करेंगे। तमाम तंजीमों की जानिब से लोकिम सिस्टम को यकसर मुस्तरद करते हुए जल्द एड हॉक रेगुलेशन और रेगुलाइजेशन की तहरीक चलाने का ऐलान किया। PMA पंजाब ने सरकारी अस्पतालों के मुख्तलिफ शोबाजात बशमूल ऑपरेशन थिएटर्स की निजकारी को यकसर मुस्तरद करते हुए हुकूमत पंजाब पर वाज़ेह किया कि हमें दोबारा सख्त एक्शन लेने पर मजबूर ना किया जाए।
اور ابھی آپ کو بتائیں کہ پنجاب پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ بورڈ نے مالی سال 2024-2025 کے صوبائی ڈیولپمنٹ ورکنگ پارٹی کے چوتھے اجلاس میں ایگریکلچر اور روڈ سیکٹرز کی 23 ترقیاتی اسکیموں کے لیے مجموعی طور پر 77,98,38,17,000 روپے کے فنڈز کی منظوری دے دی۔ اجلاس کی صدارت چیئرمین PND بیرسٹر نبیل احمد اعوان نے کی۔ صوبائی ورکنگ پارٹی کے اجلاس میں ترقیاتی بورڈ کی جانب سے جن اسکیموں کی منظوری دی گئی ان میں وزیر اعلیٰ پنجاب کسان کارڈ کے لیے 10 ارب روپے، پنجاب میں ماڈل ایگریکلچر مالز کے قیام کے لیے 1 ارب 25 کروڑ روپے، جبکہ پنجاب کے مختلف اضلاع بشمول مری، گجرات، حافظ آباد، راولپنڈی، چکوال، اٹک، جہلم، سرگودا، ٹوبہ ٹیک سنگھ، نارووال، قصور، پاکپتن اور چنڈیوٹ میں روڈز کی بہتری اور بحالی کے سلسلے میں 21 ترقیاتی اسکیموں کے لیے 67 ارب کی منظوری شامل ہے۔ اجلاس میں صوبائی سیکرٹری PND بورڈ ڈاکٹر آصف طفیل سمیت چیف اکنامسٹ ناصر اقبال ملک، متعلقہ سیکرٹریز، محکمہ جات کے اعلیٰ افسران اور پنجاب پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ بورڈ کے ممبران نے شرکت کی۔ انٹرنیشنل ایسوسی ایشن آف پاکستانی جرنلسٹ کے صدر شاہد چوہان کی گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان سے ملاقات میں گورنر پنجاب کو منصب سنبھالنے پر اوورسیز پاکستانیوں کی طرف سے مبارکباد دی گئی۔ ملاقات میں شاہد چوہان کی طرف سے گورنر کو اوورسیز پاکستانیوں کے مسائل پر تفصیلی بریفنگ دی گئی۔ گورنر پنجاب کی جانب سے اوورسیز پاکستانیوں کے خدمات کو خوب سراہا گیا اور یقین دہانی کروائی گئی کہ اوورسیز پاکستانیوں کے مسائل کو صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان آصف علی زرداری اور پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری تک پہنچائے جائیں گے اور جلد اس پر کام کیا جائے گا۔ دنیا بھر میں پھیلے 1 کروڑ کے قریب اوورسیز پاکستانی ہمارا قیمتی اثاثہ ہیں، ان کے جائز حقوق کے لیے ہر ممکن اقدامات اٹھائے جائیں گے۔ ملاقات میں اوورسیز پاکستانی صحافیوں کی خدمات کو بھی خوب سراہا گیا۔ ورلڈ ٹائمز انسٹیٹیوٹ لاہور میں سینئر بیوروکریٹ شفیق حسین بخاری کی کتاب اوریجن آف مین اینڈ دی برتھ آف لا ٹو کرمنل جسٹس سسٹم آف پاکستان کی تقریب رونمائی۔ تقریب میں لاہور ہائی کورٹ کے سابق جج جسٹس شاہد جمیل مہمان خصوصی تھے۔ مقررین میں سابق چیف سیکرٹری پنجاب ناصر محمود کھوسا، معروف دانشور اوریم مقبول جان اور عبدالباسط خان شامل تھے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں جنید اشرف کی اس رپورٹ میں۔ ورلڈ ٹائمز انسٹیٹیوٹ لاہور میں کتاب کی تقریب رونمائی منعقد کی گئی۔ تقریب میں سینئر بیوروکریٹ شفیق حسین بخاری کی کتاب اوریجن آف مین اینڈ دی برتھ آف لا ٹو کرمنل جسٹس سسٹم آف پاکستان اینڈ اپریزل کی رونمائی ہوئی۔ تقریب کے چیف گیسٹ لاہور ہائی کورٹ کے سابق جج جسٹس شاہد جمیل خان تھے، جبکہ مقررین میں سابق چیف سیکرٹری پنجاب ناصر محمود کھوسا، معروف دانشور اوریا مقبول جان، عبدالباسط خان شامل تھے۔ مقررین نے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ کتاب کے مصنف کو موجودہ حالات کے تناظر میں قانون کی اہمیت اور عملداری سے متعلق کتاب تحریر کرنے پر خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ انہوں نے مصنف کی کاوش کو سراہا اور انہوں نے انتہائی عرقریزی سے پاکستان کے کرمنل جسٹس سسٹم کے خد و خال کا بغور جائزہ لیتے ہوئے خرابیوں کی نشاندہی کے ساتھ بہتری کے لیے تمام متعلقہ اداروں مثلاً عدلیہ، پولیس، جیل خانہ جات اور پروسیکیوشن کے لیے تجاویز بھی پیش کی ہیں۔ اس میں میں نے جب سے انسان کی پیدائش ہوئی ہے اور جب سے قانون کی پیدائش ہوئی ہے اس کو میں نے پرامولیٹ کیا ہے، اور اس کے لیے میں نے انسان کی پیدائش کے لیے جو ہے مختلف تھیریز جو ہے ایولیوشن تھیوری ہے اور ڈیوائن ریلیجن تھیوری ہے۔ ڈیوائن ریلیجن تھیوری میں مذہب کی تھیوری ہے اور دوسری جو ہے میتھولوجیکل تھیوری ہے، ان دونوں کا میں نے احاطہ کیا ہے۔ اس میں میں نے پھر بتایا ہے کہ اس میں انسان کی پیدائش کے ساتھ ساتھ قانون کی پیدائش کیسے، اس کا کنسیپٹ کیسے آیا ہے، اور شروع میں جو انسان کو سزا ملتی تھی کنسیپٹ جو پنشمنٹ وداؤٹ لا ہوتی تھی، جیسے قابیل کو ہوئی تھی کہ اس کو قرض ہوئی تھی، ملامت ہوئی تھی اللہ تعالیٰ کی لیکن قانون کوئی نہیں تھا، قانون بعد میں آیا تھا اور مذہب بھی ایسا جدید ہوا تھا کیونکہ سوسائٹی بہت کمزور تھی، چند لوگ موجود تھے۔ اس طرح میں نے اس کو ایک گریجول طریقے سے میں نے اس کو بلڈ اپ کیا اور اس کو انٹرسٹنگ بنانے کی کوشش کی ہے تاکہ وہ لوگ جو لا کی ثقافت کو نہیں سمجھ سکتے، مشکل ہوتا ہے، سکول ہوتی ہے، اس کو بھی دلچسپی نظر آتا ہے۔
کتاب کے مصنف نے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ قانون کی عملداری اور انصاف کی بروقت فراہمی سے معاشرے ترقی کی راہ پر گامزن ہوتے ہیں۔ یہ ایک تحقیق پر مبنی کوشش ہے جو ہمارے فوجداری نظام انصاف پر تحقیق اور ترقی کے لیے مزید راہیں کھولتی ہے۔ انہوں نے قانون سے متعلقہ طالب علموں اور تحقیقی اداروں اور افراد کے لیے اس کتاب کے مطالعے کو انتہائی مفید قرار دیا۔ کیمرہ مین حماد کے ہمراہ جنید اشرف، کوہ نور نیوز، لاہور۔ آگے بڑھے اور آپ کو بتائیں کہ جنرل سیکریٹری تحریک نفاذ فقہ جعفریہ سید حسن کاظمی کہتے ہیں کہ حکومت مجالس اور جلوسوں کے انتظامات مکمل کرے، پرائیویٹ اور سرکاری گاڑیوں کی تلاشی لی جائے، نئے جلوسوں پر پابندی کو ختم کیا جائے۔ مزید تفصیلات بتا رہے ہیں عاصم بدر اپنی اس رپورٹ میں۔ پریس کانفرنس سے جنرل سیکرٹری سید حسن کاظمی کا میڈیا سے گفتگو میں کہنا تھا، محرم الحرام کے آغاز سے ہی عزت و حرمت والے مہینوں میں شامل رہا ہے۔ آج بھی محرم کے آمد کے ساتھ ہی امام حسین کی قربانی کی یاد تازہ ہو جاتی ہے۔ بالخصوص یکم محرم تا 8 ربیع الاول تک محافل اور مجالس اعضاء کا انعقاد ہوتا ہے۔ تاہم گزشتہ چند برسوں سے ارباب اختیار کی جانب سے محرم الحرام کو مسئلہ بنا کر پیش کیا جا رہا ہے۔ صوبے میں انتظامیہ کی جانب سے غلط اور آئین شکن SOPs پر عمل درآمد بھی جاری ہے۔ مقامی افسوس ہے کہ مختلف خیالوں بہانوں سے مجالس اور جلوسوں پر ناورہ پابندیاں عائد کی جا رہی ہیں، یہاں تک کہ چار دیواری کے اندر بھی مجالس اعضاء کے خلاف کریک ڈاؤن کیا جا رہا ہے، جس سے چار دیواری کا تقدس پامال اور بنیادی انسانی حقوق کی بھی خلاف ورزی ہو رہی ہے، جس کا فوری نوٹس لینا انتہائی ضروری ہے۔ بعض مقامات پر سرکاری شیڈول میں انتظامیہ کی غلطی کے باعث شامل نہ کیے جانے والے عزاداری کے پروگراموں کو ہر جار طاقت کا استعمال کر کے روکا جا رہا ہے۔ شیڈول کی غلطیوں کی درستگی کی بجائے عزاداری کے پروگراموں کے خلاف کریک ڈاؤن کیا جا رہا ہے۔ پنجاب میں منشیات فروشوں اور پولیس اہلکاروں کے درمیان رابطوں کا انکشاف، بڑے بڑے کار خاص پولیس ملازمین منظر عام پر آ گئے۔ آج پنجاب ڈاکٹر عثمان انور نے منشیات فروشوں کی پشت پناہی کرنے والے پولیس اہلکاروں کے خلاف کارروائی کرنے کے حوالے سے مراسلہ بھی جاری کر دیا ہے۔ ایک بار آپ کو پھر سے بتاتے چلیں کہ پنجاب پولیس میں منشیات فروشوں اور پولیس اہلکاروں کے درمیان رابطوں کا انکشاف ہوا ہے۔ تفصیلات جان لیتے ہیں چیف کرائم رپورٹر وسیم صابر سے۔ جی وسیم، اس حوالے سے اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، یہ آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کی جانب سے صوبہ پنجاب کے تمام RPO، DPO، CPO، اس کے علاوہ DAG آپریشن لاہور کو ایک ایسا ہے جس میں باقاعدہ طور پر واضح کہا گیا ہے کہ جو منشیات فروشوں کے ساتھ پولیس اہلکار ملوث ہیں، کیونکہ پولیس اہلکاروں کے ساتھ جو منشیات فروش ملوث ہوتا ہے وہی منشیات، اور نہ کوئی ایسی کوئی جرت کر سکتا ہے کہ پولیس کے بغیر ساز باز ہوئے کوئی کرائم کر جائے۔ تو اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے جس طرح سے پنجاب کی جیلوں میں جو ہے وہ VIP ملاقاتوں میں پابندی عائد کر دی ہے منشیات کے حوالے سے، منشیات کو دیکھتے ہوئے، تو اسی طرح سے IG پنجاب انور کی جانب سے بھی صوبہ پنجاب کے تمام RPO، DPO، CPO اور تمام پولیس افسران کو مراسلہ جاری کر دیا گیا ہے کہ منشیات فروشوں کے ساتھ جن پولیس اہلکاروں کا رابطہ ہے ان کی CDR نکلوائی جائے اور باقاعدہ طور پر درج کیا جائے، کیونکہ جس طرح سے کار خاصی نظام ہے، جو کار خاص ہوتے ہیں صوبہ پنجاب کے تھانوں میں جو SHO کے ساتھ ہوتے ہیں، وہی منشیات فروشوں کو جو ہے شیلٹر دیتے ہیں، جس کے بعد منشیات فروشی عروج پر ہوتی ہے۔ اگر پولیس چاہے تو منشیات فروش اپنے گھر سے بھی باہر نہیں نکل سکتا، تو اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے IG پنجاب نے کہا کہ تمام منشیات فروشوں کی جو ہے وہ موبائل نمبروں کی CDR حاصل کی جائے اور دیکھا جائے کہ کون کون سے پولیس افسران کے ان کے ساتھ رابطے ہیں، چاہے وہ سب انسپیکٹر ہو، DSP ہو یا کوئی SP رینک کا بھی افسر ہو یا کوئی کانسٹیبل بھی ہو، تو ان کے خلاف جو ہے وہ قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ باقاعدہ طور پر محکمانہ کارروائی جو ہے ان کے خلاف کی جائے گی، ان کو باقاعدہ محکمہ سے ڈسمس کیا جائے گا اور ان کے خلاف مقدمہ بھی درج کیا جائے گا۔ تو IG پنجاب کی جانب سے یہ مراسلہ جاری کر دیا گیا ہے۔ اور منشیات فروشوں کے حوالے سے میں بتاتا چلوں کہ صوبہ پنجاب میں بہت سارے ایسے منشیات فروش ہیں جو پولیس کے ساتھ ساز باز ہو کر منشیات فروشی کرتے ہیں۔ جس طرح سے لاہور کی اگر بات کر لیں تو لاہور میں بھی بڑے بڑے مگرمچھ بیٹھے ہوئے ہیں جو منشیات فروشی کرتے ہیں، منوں ٹنوں کے حساب سے منشیات قبائلی علاقوں سے لا کر فروخت کرتے ہیں، لیکن ان کا منشیات لانے کا عطا پتہ جو ہے وہ کچھ ایسے پولیس اہلکار ہیں جو کہ پرانے کانسٹیبل ہیں، تھانے دار ہیں، ان کو پتہ ہوتا ہے، لیکن یہ ان کو شیلٹر دیتے ہیں، باقاعدہ طور پر ان کے ساتھ یونیفارم پہن کر جاتے ہیں تاکہ دیکھنے والا سمجھے کہ پولیس کے ساتھ کوئی عام شہری جا رہا ہے، اور ان کو یہ شیلٹر دیا جاتا ہے اور اپنا وہ حصہ وصول کرتے ہیں۔ تو IG پنجاب نے کہا کہ ایسے اہلکاروں کے خلاف
بالفور कार्रवाई करके इनके खिलाफ मुकदमात दर्ज किए जाएं और बाकायदा तौर पर हर वीकली जो है हफ्ते के हफ्ते जो है इसकी रिपोर्ट सीपीओ में भिजवाने के भी पाबंद होंगे। जी जी ठीक है वसीम साहब, बहुत शुक्रिया आपका। जबकि दूसरी जानिब एंकर पर्सन आयशा जानजेब पर तशद्दुद के इल्जाम में शोहर को गिरफ्तार कर लिया गया। पुलिस ने कैंट कचहरी लाहौर में आयशा जानजेब के शोहर को अदालत के रूबरू पेश कर दिया है। पुलिस की जानिब से मुलजिम की जिस्मानी रिमांड की इस्तदा की गई, जिस पर जुडिशल मजिस्ट्रेट ने मुलजिम हारिस का 2 दिन का जिस्मानी रिमांड मंजूर कर लिया। आयशा जानजेब ने शोहर के खिलाफ थाना सरवर रोड में मुकदमा दर्ज करवाया, जिसमें कहा गया कि शोहर ने 3 से 4 मरतबा तशद्दुद का निशाना बनाकर जख्मी किया और कनपट्टी पर पिस्तौल रख कर धमकियां भी दी। शोहर ने वकूए के रोज मेरे साथ साथ बच्चों को भी तशद्दुद का निशाना बनाया। खातून एंकर की दरख्वास्त पर पुलिस ने मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज ने नोटिस लेते हुए मुलजिम के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की हिदायत कर दी। और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने वहाब रियाज और अब्दुल रज़ाक को कौमी टीम की सिलेक्शन कमेटी से फारिग करने की तस्दीक कर दी। पीसीबी की जानिब से जारी बयान में कहा गया कि वहाब रियाज और अब्दुल रज़ाक अब सिलेक्शन कमेटी का हिस्सा नहीं है। दोनों सिलेक्टर्स को आईसीसी T20 वर्ल्ड कप में कौमी क्रिकेट टीम की नाकिस कारकर्दगी की बिना पर फारिग किया गया है। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का मजीद कहना है कि पीसीबी जल्द मुनासिब वक्त पर उनकी जगह नए सिलेक्टर्स का ऐलान करेगा। निकाह, तलाक और इद्दत के मसाइल कुरान और सुन्नत से माखुद शरई हदूद और कयूद हैं। इन अमूर के बारे में बेजा गुफ्तगू और तज़हीक किसी सूरत में मुनासिब नहीं। सोशल मीडिया का मनफी इस्तेमाल गैर इखलाकी, गैर शरई और कानूनी जुर्म है। चेयरमैन इस्लामी नजरियाती कौंसिल डॉक्टर रागिब नईमी ने कहा कि कुरान और सुन्नत ने निकाह, तलाक और इद्दत के मसाइल और अहकामात नहायत मौसर अंदाज में बयान किया है। शरीयत ने उनकी हदूद और कयूद को वाज़िया कर दिया। सोशल मीडिया पर इस वक्त जिस तरह इन मसाइल पर राय जनी की जा रही है वो नहायत गैर मुनासिब और गैर इखलाकी है। अगर किसी मर्द और औरत को निकाह, तलाक और इद्दत के हवाले से मसला हो तो उसे उलमा और तिब्बी माहिरीन की आरा की रोशनी में देखा जा सकता है। ये शरई मसाइल हैं और उनके बारे में बेजा, बेसरोपा और फजूल बहस और मुबाहिसा ना किया जाए। सोशल मीडिया के इस्तेमाल में तासुब, तज़हीक, तनकीद, नफरत अंगेजी और तशद्दुद पसंदाना तर्ज से एहतियात की जाए, जो कि मुल्क की सलामती के लिए नुकसानदेह है।